7 सितंबर बंदे बबिया गरम मैदान विने 7 सितंबर बंदे बबिया गरम मैदान विने पपी खबर के बाद मिने लेवनियान विने पपी खबर के बाद मिने लेवनियान विने 7 सितंबर बंदे बबिया गरम मैदान विने पपी खबर के बाद मिने लेवनियान विने पपी खबर के बाद मिने लेवनियान विने दे फतह जशन तराजा ची कदियानी खफशी पदी वतन के चे एजेंट दे यहूदी खफशी दे फतह जशन तराजा ची कदियानी खफशी पदी वतन के चे एजेंट दे यहूदी खफशी पजड़ा सर बदे यहूद दलता खुरायान विने पजड़ा सर बदे यहूद दलता खुरायान पपी खबर के बाद मिने लेवनियान विने पपी खबर के बाद मिने लेवनियान विने 7 सितंबर बंदे बबिया गरम मैदान विने पपी खबर के बाद मिने लेवनियान विने पपी खबर के बाद मिने लेवनियान विने दे सन 74 दा तारीख ब्यानन तजाकड़ा रोरा खत्मी नबुवत आकिदा नूरा पखाकड़ा रोरा दे सन 74 दा तारीख नन ब्या तजाकड़ा रोरा खत्मी नबुवत आकिदा नूरा पखाकड़ा रोरा परिसालत शम कुर्बान बपतंगान विने पपी खबर के बाद मिने लेवनियान विने पपी खबर के बाद मिने लेवनियान विने 7 सितंबर बंदे बबिया गरम मैदान विने पपी खबर के बाद मिने लेवनियान विने पपी खबर के बाद मिने लेवनियान विने दे हर मोमिन दा आकिदा दा हर युज़ान बदरुमी पपी गंबर बंदे मयन हर यो इंसान बदरुमी दे हर मोमिन दा अकीदा दा हर युज़ान बदरुमी पपी गंबर बंदे मयन हर यो इंसान बदरुमी दलता बहर ज़ैनार गली पतंगान विने पपी खबर के बाद मिने लेवनियान विने पपी खबर के बाद मिने लेवनियान विने 7 सितंबर बंदे बबिया गरम मैदान विने पपी खबर के बाद मिने लेवनियान विने पपी खबर के बाद मिने लेवनियान विने यो खालिद नदा बेशुमार मुग़ज़ियान सतली तगदारान रलिगा मुंगा फिदायान सतली यो खालिद नदा बेशुमार मुग़ज़ियान सतली तगदारान रलिगा मुंगा फिदायान सतली दे हर गुस्ताख पसर गुजार बदिन रज़वान विने पपी खबर के बाद मिने लेवनियान विने पपी खबर के बाद मिने लेवनियान विने
ستمبر باندې ببیا گرم میدان وینه پپی خبر کے بعد مینے لیوانیان وینه پپی خبر کے بعد مینے لیوانیان وینه چه پاتی نشید محشر ورځ سودا شروع دا دے حق باطل دے اسلام کفر مقابلہ شروع دا چه پاتی نشید محشر ورځ سودا شروع دا دے حق باطل دے اسلام کفر مقابلہ شروع دا لاړ شتر عرش پو هوا بخپل ایمان وینه پپی خبر کے بعد مینے لیوانیان وینه پپی خبر کے بعد مینے لیوانیان وینه 7 ستمبر باندې ببیا گرم میدان وینه پپی خبر کے بعد مینے لیوانیان وینه پپی خبر کے بعد مینے لیوانیان وینه پلگ محنت سرا نبی آخر زمان خوشحال کرا حضرت لړ شپه خبر تخپل جانان خوشحال کرا پلگ محنت سرا نبی آخر زمان خوشحال کرا حضرت لړ شپه خبر تخپل جانان خوشحال کرا پسرو لمبو کے بعد جنت حسین جہان وینے پسرو لمبو کے بعد جنت حسین جہان وینے پپی خبر کے بعد مینے لیوانیان وینے پپی خبر کے بعد مینے لیوانیان وینے 7 ستمبر باندې ببیا گرم میدان وینه پپی خبر کے بعد مینے لیوانیان وینه پپی خبر کے بعد مینے لیوانیان وینه 7 ستمبر باندې ببیا گرم میدان وینه پپی خبر کے بعد مینے لیوانیان وینه پپی خبر کے بعد مینے لیوانیان وینه پپی خبر کے بعد مینے لیوانیان وینه